शौहर के मरने के बाद सलमा का बहनोई से अपने घर ले गया और वहां सलमा लोगों के कपड़े सिलाई करके बच्चों का पेट पालने लगी, जबकि इसकी बहन राशिदा को लगा कि ये इसके शौहर पर डोरे डालकर इसकी कमाई खा रही है, जबकि उल्टा सलमा का बहनोई इसके पैसे चोरी कर लेता। एक दिन सलमा ने बहनोई को पकड़ लिया और जब पैसों का तकाजा किया तो ऊपर से राशिदा आ गई और इसे लगा वो मेरे शौहर से पैसे बटोर रही है, तो इसने कपड़े धोने वाले डंडे से सलमा को धो डाला और इससे बदचलन कहकर बच्चों समेत घर से निकाल दिया। और वो बाहर बैठी रो रही थी कि अचानक अंदर से चीखों की आवाजें आने लगीं, क्योंकि राशिदा के दिलो दिमाग में झक्कड़ से चल रहे थे ऐसे ख्यालात जिनको वो जितना झटकती थी उतना ही सर उठाते थे। वो ये सब नहीं सोचना चाहती थी, मगर रोज वही मंजर देखकर इसके शकूक व शुबहात पक्के होने लगते थे। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो किस तरह अपने दिल को समझाए कि ये सब वहम के सिवा कुछ नहीं। भला इसकी सगी बहन सलमा ऐसा क्यों करेगी इसके साथ, वो हर बार ये सोचती। मगर सलमा का बलाखा हुस्न और कम उम्री किसी भी मर्द को अपनी जानिब लुभा सकती थी, और मर्द तो होता ही बेवफा है। परवेज जैसे ही घर आता सबसे पहले सलमा के पास जा बैठता था, और ये बात राशिदा को गवारा ना थी। वो कब से बर्दाश्त कर रही थी, मगर आज तो हद ही हो गई थी। आधी रात को वो पानी पीने किचन की जानिब जा रही थी तो हल्की सी आवाज पर चौंक उठी। ये आवाजें सलमा के कमरे से आ रही थीं और उस वक्त किससे बात कर रही थी। राशिदा ने कुछ हैरत से इसके कमरे में झांका तो वहां इसका शौहर परवेज दिखाई दिया, जो मुस्कुराकर कुछ पैसे गिन रहा था, जबकि सलमा का चेहरा झुका हुआ था। राशिदा के तन बदन में आग लग गई थी। इसका मतलब इसका शौहर अपनी सारी कमाई सलमा पर लुटा रहा था। वो परवेज को आता देखकर जल्दी से अपने कमरे में चली गई और चादर ओढ़कर सोती बन गई, लेकिन इसका दिल पत्ते की तरह कांप रहा था। गम और गुस्से से इसका बुरा हाल था। सलमा, ये तूने क्या कर दिया? नागिन भी साथ घर छोड़ देती है। वो दिल ही दिल में इसको कोसने लगी थी। इसका दिल खून के आंसू रो रहा था। इसे वो दिन अच्छे से याद था जब अचानक इसे नदीम की मौत की खबर मिली थी, और जब वो अपनी बहन के घर पहुंची तो देखा घर में हर तरफ कहराम का समा था। नदीम की खूबसूरत नौजवान बीवी मैयत के पास बैठी चीख चीख कर रो रही थी। ये मंजर वहां मौजूद हर इंसान की आंखों को अश्कबार कर रहा था। हर कोई इतनी जवान मौत पर हैरान होने के साथ साथ दुखी भी बहुत था। किसी ने कभी ये गुमान भी ना किया था कि एक ऐसे इंसान का जनाजा देखना पड़ेगा। ऐसे में राशिदा इसके पास चली आई। इसका भी गम से बहुत बुरा हाल था। वो दो ही बहनें थीं और एक दूसरे का सहारा थीं, क्योंकि इनके वालिदैन इस दुनिया में ना थे। यही वजह थी कि वो दोनों बहनें एक दूसरे का गम बहुत ज्यादा महसूस करती थीं। राशिदा से सलमा की हालत देखी न जा रही थी। इसका दिल अपनी बहन की हालत देखकर फटा जा रहा था। जैसे ही राशिदा ने सलमा के कंधे पर हाथ रखा, राशिदा अपनी बहन को चुप कराने की कोशिश कर रही थी, लेकिन सलमा किसी तौर चुप ना हो रही थी और इसी तरह रोते रोते अचानक वो बेहोश होकर गिर पड़ी थी। राशिदा इसकी हालत देखकर बुखला सी गई थी, इसीलिए इसने वहां मौजूद खवातीन के साथ मिलकर इसे इसके बेडरूम में पहुंचा दिया था और डॉक्टर को बुलाया गया था। डॉक्टर ने जब इसका मुआयना किया तो डॉक्टर ने राशिदा को बताया कि सलमा को खुश रहने की बहुत ज़रूरत है। वो इतना बड़ा सदमा बर्दाश्त नहीं कर पा रही। अगर इसे इन दिनों खुश ना रखा गया तो हो सकता है कि वो सारी ज़िंदगी के लिए अपना दिमागी तवाज़ुन खो बैठे, और ये भी मुमकिन है कि वो अपनी ज़िंदगी ही हार बैठे। राशिदा ने जब डॉक्टर के मुंह से ये अल्फाज सुने तो इसके हाथ पांव फूल गए, लेकिन चूंकि वो खुद अपने शौहर के साथ बामुश्किल गुजारा कर रही थी तो इसके लिए सलमा को अपने साथ अपने घर ले जाना बहुत मुश्किल लग रहा था। अब वो सोच में पड़ गई थी कि आखिर ऐसा क्या किया जाए जिससे इसकी बहन की सेहत ठीक हो जाए, क्योंकि इसके पास इस दुनिया में एक वाहिद यही सहारा बचा था। राशिदा ने सलमा को इसकी सास के हवाले किया और ना चाहते हुए भी अपने घर वापस आ गई। वापस आने के बाद भी वो यही सोचती रही कि आखिर वो ये तमाम बातें अपने शौहर परवेज के साथ किस तरह से करे कि इसका शौहर गुस्सा ना हो और इसकी बात को भी समझ ले। काफी सोचने समझने के बावजूद भी जब राशिदा को कोई राह ना सुझाई दी तो इसने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया। राशिदा रोज सुबह अपनी बहन के लिए नाश्ता अपने घर से बनाकर ले जाती थी और इसके पास घंटों बैठकर नदीम की बातें सुना करती थी। आहिस्ता आहिस्ता राशिदा ने सलमा के पास जाना भी कम कर दिया था।
سلمیٰ کی حالت بھی بہتر ہونے لگی تھی۔ اپنے بچوں کی خاطر وہ صبر کر چکی تھی۔ ندیم کی موت کو 1 مہینہ گزر چکا تھا جب اچانک ایک دن سلمیٰ کا دیور اس کے سامنے کچھ کاغذات لیے جا بیٹھا۔ بھابھی، آپ تو جانتی ہیں کہ بھائی اب اس دنیا میں نہیں رہے اور ان کے تمام معاملات اب مجھے ہی دیکھنے پڑیں گے، اسی لیے اب میں چاہتا ہوں کہ آپ میری تھوڑی مدد کر دیں اور ان کاغذات پر دستخط کر دیں تاکہ مجھے بار بار کسی بھی معاملے میں سامنے والے کو صفائیاں نہ دینی پڑیں اور میں بہت ہی آرام سے یہ بتا سکوں کہ ندیم بھائی کی زوجہ نے ان کے تمام معاملات لیگلی دیکھنے کا حق مجھے دیا ہے۔ سلمیٰ کے دیور نے ایک مختصر سی دلیل دیتے ہوئے اپنی تمام بات واضح کر دی تھی۔ اس کی بات سننے کے بعد سلمیٰ نے ان کاغذات پر بنا سوچے سمجھے دستخط کر دیے اور وہ کاغذات ندیم کے بھائی کی طرف بڑھا دیے، جنہیں پا کر ندیم کے بھائی کی اٹکی ہوئی سانس ایک دم سے بحال ہو گئی تھی۔ جیسے ہی سلمیٰ نے وہ کاغذات اس کی طرف بڑھائے، اس نے بنا تاخیر کے وہ کاغذات جھپٹے اور یک کے بعد دیگرے انہیں دیکھنے لگا۔ ہر جگہ ندیم کے بھائی کو اس بات کی اجازت مل گئی تھی کہ وہ جب چاہے جہاں چاہے ندیم بن کر معاملات دیکھ سکتا ہے۔ سلمیٰ جو ابھی اپنے حواس میں نہ تھی، وہ تو اپنے دیور کے چہرے پر ابھرتی مسکراہٹ دیکھ کر ہی نہ پائی۔ اس واقعے کے تقریباً 10 دن کے بعد ندیم کا بھائی ایک بار پھر سلمیٰ کے سامنے کھڑا ہوا تھا اور اب وہ اس سے ایک الگ انداز میں یہ تقاضا کر رہا تھا کہ وہ جلد از جلد یہ گھر چھوڑ کر یہاں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلی جائے، کیونکہ ندیم کی بنائی تمام جائیداد، تمام بینک بیلنس پر اب صرف اور صرف ندیم کے بھائی کا حق ہے۔ سلمیٰ اس کی بات سن کر حیران رہ گئی تھی اور جب اس نے اس بات سے انکار کرنے کی کوشش کی تو اس نے تمام کاغذات نکال کر اس کے منہ پر دے مارے اور کہنے لگا کہ تم نے خود ان پر دستخط کیے تھے، اسی لیے اب کوئی فضول بحث کر کے میرا دماغ خراب کرنے کی زحمت مت کرنا۔ تم میرے بھائی کی بیوی رہ چکی ہو، بس اسی بات کا لحاظ کر رہا ہوں، نہیں تو تمہیں اٹھا کر اس گھر سے باہر بھی پھینک سکتا تھا، اس لیے بہتر ہوگا کہ شرافت سے اس گھر سے دفع ہو جاؤ۔ یہ کہتے ہی ندیم کا بھائی تن فن کرتا وہاں سے چلا گیا۔ سلمیٰ دونوں ہاتھ سر پر رکھے پچھتانے لگی تھی کہ آخر اس کو اتنی جلدی کیا تھی کاغذات پر دستخط کرنے کی، لیکن کہتے ہیں نا کہ اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئی کھیت۔ سلمیٰ ابھی اسی پریشانی میں مبتلا تھی کہ اس کے بہنوئی پرویز کی اسے کال آئی۔ اس نے کال اٹھائی اور سسک سسک کر رونے لگی۔ پرویز، جس نے اس کا حال احوال دریافت کرنے کے لیے کال کی تھی، اس کے اس طرح سے رونے پر بکھلا گیا تھا۔ اس نے اسے چپ کرایا اور اسے پوچھنے لگا کہ بتاؤ ایسا کیا ہوا ہے جو تمہیں اتنا رونے پر مجبور کر رہا ہے۔ سلمیٰ نے اپنی دبی دبی سسکیوں کے درمیان ہی اپنے دیور کی دھوکہ دہی کے بارے میں پرویز کو بتا دیا۔ جب پرویز کو یہ سب علم ہوا تو اس نے سلمیٰ کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ تم فکر نہیں کرو، میں اپنے وکیل دوست سے بات کرتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی ایسی شک نکل آئے جو تمہارے لیے کارآمد ثابت ہو، لیکن بہتر یہی ہوگا کہ تم فی الحال خود کو مضبوط بناؤ تاکہ اپنا اور اپنے بچوں کا کھویا ہوا حق حاصل کر سکو۔ پرویز نے سلمیٰ کو حوصلہ دیتے ہوئے کہا، جس پر سلمیٰ نے ایک گہرا سانس لیا اور کہنے لگی میں آپ کی کال کا انتظار کروں گی، اور کال کاٹ دی۔ 2 گھنٹے کے بعد پرویز کی دوبارہ سے سلمیٰ کو کال آئی، جس کو سلمیٰ نے جھٹ سے اٹھا لیا تھا۔ پرویز کی آواز میں مایوسی تھی جس کو سلمیٰ بخوبی محسوس کر سکتی تھی۔ سلمیٰ، میں نے تمہارے معاملے کے بارے میں وکیل سے بات کی ہے۔ وکیل کا کہنا ہے کہ چونکہ دستخط تم نے خود کیے ہیں تو اب یہ مشکل ہے کہ اسے دھوکہ دہی ثابت کیا جا سکے، کیونکہ اس کا کوئی گواہ بھی نہیں ہے، تو تمہارا کیس اتنا مضبوط نہیں بنتا، اسی لیے بہتر یہی ہوگا کہ خود ہی ان سے بات کر کے کچھ سیٹلمنٹ کر لو۔ پرویز کی یہ بات سن کر سلمیٰ کا دل چاہا کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ آخر وہ کون سا برا وقت تھا کہ اس نے بنا سوچے سمجھے اپنے دیور پر یقین کر لیا تھا اور اب ان حالات سے جوجھ رہی تھی۔ سلمیٰ نے روتے ہوئے پرویز سے کہا کہ پرویز بھائی، خدا را آپ کوئی ایسا راہ نکالیں کہ مجھے میرے بچوں کا حق واپس مل جائے۔ میں نہیں چاہتی کہ میں در بدر کی ٹھوکریں کھاؤں، کیونکہ میرے دیور نے مجھے صاف الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ میں یہاں سے چلی جاؤں۔ اب آپ ہی بتائیں کہ میں کہاں جاؤں، جبکہ میرے والدین بھی اس دنیا میں حیات نہیں ہیں، اور ایسے میں 2 بچوں کا بوجھ لے کر میں کیسے در در کی ٹھوکریں کھا سکتی ہوں۔ سلمیٰ کے لہجے میں بہت بے بسی تھی، جس کو پرویز نے بخوبی محسوس کیا تھا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد پرویز نے کہا کہ تم اپنا سامان باندھو، میں تمہیں لینے آ رہا ہوں، باقی کے معاملات ہم بعد میں طے کریں گے۔ یہ کہتے ہی پرویز نے کال کاٹ دی تھی۔
सलमा इससे पहले कि कुछ समझती या कुछ कहती, परवेज अपना फैसला इस पर मुसल्लत कर चुका था। फोन के बंद होने के बाद कुछ देर तो सलमा यूं ही बैठी रही और फिर अचानक उठकर इसने अपना सामान बांधना शुरू किया। इसने कभी भी ना सोचा था कि वो घर जो इसने और इसके शौहर ने मोहब्बत से बनाया था, वो इसे यूं छोड़कर जाएगी। तकरीबन पौने घंटे के बाद परवेज सलमा के घर पर मौजूद था। सलमा इसे देखकर ही अपना ज़ब्त खो बैठी और रोने लगी। इसकी ये हालत देखकर परवेज की आंखों में भी नमी आ गई थी। इसने सलमा के सर पर शफकत से हाथ रखते हुए कहा, सलमा, तुम्हें अब फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। मैं अगरचे हैसियत में इतना नहीं हूँ, लेकिन फिर भी पूरी कोशिश करूँगा कि तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को मेरे घर में कोई तकलीफ ना हो। मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं तुम्हारे बाप की जगह ले लेता हूँ, लेकिन यकीन मानो मैं तुम्हें अपनी बेटी बहन बनाकर अपने घर में रखूँगा। परवेज का इतना कहना था कि सलमा मजीद परवेज की मशहूर हो गई। परवेज ने सलमा को और इसके बच्चों को लिया और इस घर से सलमा को ले आया। सलमा की सास, जो कि अपने बेटे की जिंदगी में इसके गुण गाते न थकती थी, अब सलमा के जाने पर इसने किसी किस्म का भी इजहार अफसोस न किया, बल्कि इसे देखकर तनफ्फुर से अपना सर झटका था और मुंह में बुड़बुड़ाने लगी थी। यही हाल सलमा के देवर और उसकी बीवी का था। सलमा को इन लोगों की हकीकतें बहुत तकलीफ दे रही थीं। इसने कभी ना सोचा था कि इसका देवर और देवरानी, जो इसे भाभी भाभी कहते ना थकते थे, आज इस तरह से इसके साथ पेश आएंगे। सलमा ने आखिरी बार हसरत से इस घर को देखा और बाहर की जानिब चल दी। इस घर से जाने से पहले इसने एक बात अपने दिमाग में बिठा ली थी कि अब अगर इसे कोई इंसाफ दे सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। इसलिए अब इसे सिर्फ सब्र से काम लेना है। परवेज सलमा का सामान उठाए जैसे ही अपने घर में दाखिल हुआ तो राशिदा ने देखा। पहले तो बहुत हैरान हुई, लेकिन जब सलमा ने अपने ऊपर हुए जुल्म के बारे में राशिदा को बताया तो राशिदा का दिल चाहा कि वो इन लोगों के सामने जा खड़ी हो और इनसे अपनी बहन के लिए इंसाफ मांगे, लेकिन हालात इसे ये इजाज़त ना देते थे और सलमा ने भी इसे ये सब करने से मना कर दिया था। कुछ दिन तो सलमा यूं ही रही, लेकिन जब इसने देखा कि इसके आने के बाद इसकी बहन के हालात तंग हो गए हैं तो इसने अपनी खुशी से घर में कपड़े सीने का काम शुरू कर दिया, क्योंकि वो किसी पर बोझ न बनना चाहती थी। अगर अल्लाह ताला ने इसे छत मुहैया की थी तो वो इस छत में रहकर इज्जत की जिंदगी गुजारना चाहती थी, लेकिन शायद सुकून अभी इसकी जिंदगी में मुकम्मल तौर पर न आया था। सलमा चूंकि एक अच्छे स्कूल से सिलाई की तालीम ले चुकी थी तो इसके सिए हुए कपड़े लोगों को बहुत पसंद आने लगे थे। यही वजह थी कि एक के बाद एक इसका गाहक बनता जा रहा था और आहिस्ता आहिस्ता इसने खुशहाली का सफर तय करना शुरू कर दिया था। लेकिन शायद सलमा की किस्मत का तारा अभी गर्दिश में था। जब परवेज ने देखा कि सलमा अच्छा कमाने लगी है तो इसने सोचा कि क्यों ना सलमा से पैसे बटोरे जाएं। यही वजह थी कि वो अब जब अपने काम से वापस आता तो सलमा के पास बैठ जाता। सलमा मासूम थी और इसकी बातों में आ जाती थी। परवेज इसके सामने बैठकर महंगाई और घर के बढ़ते खर्चात का रोना रोता था और कुछ पैसों का तकाजा करता था। सलमा खामोशी से इसे पैसे देने लगी थी। परवेज ने भी सोचा कि अब सोने के अंडे देने वाली मुर्गी हाथ में लगी है तो इससे अच्छा खासा फायदा उठाया जाए। पहले पहल तो परवेज सिर्फ और सिर्फ महीने में 1-2 मर्तबा सलमा से पैसों का तकाजा करता था, लेकिन अब आए दिन वो सलमा से इस बारे में खुलकर कहने लगा। सलमा इसके बदलते रवैये से बहुत परेशान थी। वो बेचारी अपनी बहन से भी इसकी शिकायत ना कर सकती थी कि इसकी बहन इसे गलत ना समझे। दूसरी जानिब जब राशिदा ने देखा कि परवेज हर वक्त सलमा के पास बैठा रहता है और सलमा भी घंटों से बातें करती रहती है, लेकिन जब वो इनके पास जाती है तो दोनों ही खामोश हो जाते हैं, जिसका मतलब है कि इन दोनों के दरमियान कोई बात तो है। या शायद राशिदा की गलती थी कि वो अपनी बहन को इतने सालों में भी एक बार ना पहचान पाई थी और अपने दिल में अपनी बहन के लिए शकूक व शबहत पाल रही थी। इसका दिल अब अपनी बहन की तरफ से खट्टा होने लगा था। दूसरी जानिब सलमा अपने बहनोई के इस रवैये से बहुत तंग आ गई थी। एक दिन जब सलमा घर में अकेली थी तो अचानक ही इसका बहनोई घर में आ गया। उस वक्त राशिदा बाहर सब्जी लेने गई थी। जब परवेज ने देखा कि घर में राशिदा नहीं है तो इसने इस मौके का फायदा उठाने की कोशिश की और सोचा कि क्यों ना आज सलमा को थोड़ा डरा धमकाकर, थोड़ा मार पीट कर इससे अपना उल्लू सीधा करवाया जाए। बस यही सोच ले कि वो नीचे सलमा के पास इसके कमरे में जा पहुंचा। सलमा, जो कि कपड़े सीने में मगन थी, इसे यूं अचानक अपने सामने खड़ा देखकर हैरान रह गई थी। परवेज भाई, आप इस वक्त, आपको कोई काम था? सलमा ने हैरान नजरों से इसकी तरफ देखते हुए इससे सवाल किया, जिस पर वो कहने लगा, देखो सलमा, बात सीधी है,
کہ میں نے تمہیں بہت عرصے سے اپنے گھر میں رکھا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں کوئی کرایہ وغیرہ نہیں دینا پڑا اور تم بھی ایک مضبوط پناہ گاہ میں رہی ہو بنا کسی ڈر کے۔ اسی لیے اب میں چاہتا ہوں کہ تم ہر مہینے کچھ رقم چپ چاپ میرے ہاتھ میں رکھ دیا کرو، اور وہ پیسے جو میں نے تم سے ادھاری کہہ کر لیے تھے، بہتر ہے کہ تم انہیں بھول جاؤ، کیونکہ یہ میرا گھر ہے، اسی لیے میں چاہوں گا کہ یہاں پر میرے ہی اصول چلیں۔ چونکہ تم میرے گھر میں رہتی ہو تو تم پر میرا کہا ماننا فرض ہے، لہٰذا اپنی بہن سے اس بارے میں کوئی بھی الٹی سیدھی بات کرنے کی کوشش بھی مت کرنا، اور وہ پیسے جو میں نے تم سے لیے ہیں انہیں بھول جاؤ۔ پرویز نے دو ٹوک انداز میں سلمیٰ سے کہا۔ اس کی بات سن کر سلمیٰ صدمے میں آ گئی تھی۔ اس نے کبھی نہ سوچا تھا کہ زندگی میں اسے اتنے برے حالات بھی دیکھنے پڑیں گے۔ اس کی بات سن کر سلمیٰ اٹھ کھڑی ہوئی اور کہنے لگی، پرویز بھائی، آپ اچھے سے جانتے ہیں کہ میرے بھی دو معصوم چھوٹے بچے ہیں جن کو پالنے پوسنے کی ذمہ داری اب صرف اور صرف میری ہے۔ میری اتنی آمدن نہیں ہے کہ اب میں آپ کے اس رویے سے اس قدر تنگ آ چکی ہوں کہ اب میں سوچ رہی ہوں کہ یہاں سے چلی جاؤں، لیکن اس سے پہلے آپ کو اپنے کہے کے مطابق مجھے میرے پیسے ادا کرنے پڑیں گے، کیونکہ اگر اس جگہ کے کرائے کی بات کی جائے تو اس کا کرایہ اتنا نہیں ہے جتنے پیسے آپ مجھ سے لے چکے ہیں، جبکہ گھر کے خرچ میں بھی میں حصہ دیتی ہوں۔ اس کی بات سن کر پرویز غصے میں آ گیا اور اس کے پاس جا کھڑا ہوا اور اسے اس کے منہ سے پکڑ کر کہنے لگا، اب تو مجھے بتائے گی کہ تو میرا کیا حل کرے گی؟ تو جانتی بھی ہے کہ میں کون ہوں، اسی لیے بہتر یہی ہے کہ اپنا منہ بند رکھ اور چپ چاپ مجھے میرے پیسے دیتی رہے۔ وہ پیسے جو میں نے تجھ سے پہلے لیے تھے وہ تو اس جگہ کا ایڈوانس سمجھ لے، جب کبھی دل کیا تو میں تجھے واپس کر دوں گا، لیکن ابھی مجھے اپنی جگہ کا کرایہ چاہیے۔ پرویز نے اس کا منہ دباتے ہوئے کہا تھا۔ اس سے پہلے کہ سلمیٰ اپنے آپ کو چھڑا پاتی یا کچھ کہہ پاتی، راشدہ اچانک ہی کمرے میں داخل ہو گئی اور سلمیٰ اور پرویز کو اس طرح ایک دوسرے کے قریب کھڑا پا کر اس کا شک یقین میں بدلنے لگا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ راشدہ نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، سیدھا ہی کپڑے دھونے والا ڈنڈا اٹھایا اور اس سے ہی اپنی جان سے پیاری بہن کو پیٹنے لگی۔ سلمیٰ نے بہت بار کوشش کی کہ وہ راشدہ کو سمجھا سکے کہ جیسا وہ سمجھ رہی ہے ویسا کچھ نہیں ہے، لیکن راشدہ اس کی بات سننے پر تیار نہ تھی۔ وہ غصے میں پاگلوں کی طرح اسے پیٹے جا رہی تھی۔ دوسری جانب راشدہ کا شوہر کھڑا مسکرا رہا تھا، ایسے جیسے اس نے یہ تمام معاملات یہ تماشا دیکھنے کے لیے ہی سر انجام دیے ہوں۔ راشدہ اسے پیٹتے ہوئے کہہ رہی تھی، بدبخت، اگر تجھے یہی گل کھلانے تھے تو مجھے پہلے بتا دیتی، میں تیری کہیں اور شادی کرا دیتی تاکہ تجھے سکون ہو جاتا اور تو میرا گھر برباد نہ کرتی۔ تو نے ایک بار بھی نہ سوچا کہ میں تیری سگی بہن ہوں۔ راشدہ کے لہجے میں دکھ، غصہ سب کچھ تھا۔ سلمیٰ کہنے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ جیسا سمجھ رہی ہے ویسا کچھ نہیں ہے، لیکن راشدہ نے اس کی ایک نہ سنی۔ جب وہ اسے پیٹتے پیٹتے تھک گئی تو اس نے سلمیٰ کو بازو سے پکڑا اور اسے گھر سے باہر نکال دیا۔ اس کے چھوٹے معصوم بچے جو اپنی ماں کو یوں پٹتا دیکھ کر رونے لگے تھے، راشدہ نے ان پر بھی رحم نہ کھایا اور سلمیٰ کے ساتھ ساتھ انہیں بھی دھکے مار کر گھر سے نکال دیا اور اپنا دروازہ بند کر دیا۔ سلمیٰ راشدہ کے اس رویے پر بے آواز آنسو بہا رہی تھی۔ تبھی اس نے خاموشی سے آسمان کی طرف دیکھا اور نظریں جھکا لیں۔ یہ صرف ایک لمحے کا کام تھا۔ اس کی آنسوؤں سے بھری نگاہوں نے جیسے ہی دوبارہ زمین کا رخ کیا تو اچانک ہی اندر سے راشدہ کے چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگی تھیں۔ سلمیٰ یہ آوازیں سن کر ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی اور زور زور سے دروازہ پیٹنے لگی تھی، لیکن دروازہ کوئی بھی نہ کھول رہا تھا۔ راشدہ کی چیخیں بلند سے بلند ہو رہی تھیں۔ تمام محلے والے بھی اکٹھے ہو گئے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ کوئی دروازہ نہیں کھول رہا تو سب نے مل کر دروازہ توڑ دیا۔ جیسے ہی سلمیٰ ان سب کے ساتھ اندر داخل ہوئی تو یہ دیکھ کر اس کی چیخیں نکل گئیں کہ اس کی بہن جو ابھی بالکل صحیح سلامت تھی، لیکن اچانک ہی بجلی کی تار جو صحن سے چھت کی جانب جاتی تھی وہ جانے کیسے ٹوٹ کر راشدہ پر گری تھی، اور اسے بچانے کے لیے پرویز نے جب اسے ہاتھ لگایا تو وہ بھی اس کی لپیٹ میں آ چکا تھا۔ اس وقت دونوں بس ہلکی سی سانسیں لے رہے تھے۔ تمام محلے داروں نے جلدی جلدی ڈنڈے سے تار ہٹائی اور راشدہ کو اٹھایا اور ہسپتال لے گئے۔ ہسپتال لے جانے کے بعد یہ معلوم ہوا کہ راشدہ اس دنیا سے جا چکی تھی اور پرویز بھی جانبر نہ ہو سکا۔ بجلی کی تار بہت طاقتور تھی۔ جب سلمیٰ نے اپنی بہن کی یہ حالت دیکھی تو اس کا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ کاش یہ سب نہ ہوا ہوتا، اس نے تو کوئی بد دعا بھی نہیں دی تھی۔ سلمیٰ بہت دکھی تھی۔ اس نے اسی محلے میں ایک خالی مکان دیکھا اور وہاں کرائے پر شفٹ ہو گئی۔
वो दिन रात मेहनत करती रहती और साथ ही साथ लोगों के कपड़े भी सिलाई करती। अपनी बहन का वो रूप याद करके बेआवाज आंसू बहाती थी और इसकी मग़फ़िरत के लिए दुआ देती थी। हमारी किस्मत में ये सब होना लिखा था। फिर एक दिन अल्लाह ताला ने इस बेगुनाह की बेगुनाही कुछ यूं साबित की कि एक अनजान शख्स सलमा को ढूंढता हुआ एक दिन इसके दरवाजे पर आ पहुंचा। सलमा ने इसे नहीं पहचाना था, मगर वो बोला, भाभी मैं कब से आपकी तलाश में हूँ। मैं नदीम का दोस्त और वकील हूँ। जिन दिनों कार एक्सीडेंट में नदीम का इंतकाल हुआ, इन दिनों मैं मुल्क से बाहर था। 2 माह पहले मैं वापस आया हूँ। भाभी, नदीम ने लाइफ इंश्योरेंस करवाई थी और बेनिफिशरी में आपका नाम दिया हुआ था। आपके ससुराल वालों ने बहुत कोशिश की इस रकम को हथियाने की, मगर कागजी कार्रवाई मैंने की थी और ये आपकी अमानत है। इसने 1 करोड़ का चेक सलमा की जाने बढ़ाया और बोला, आपका घर भी आपके नाम पर है और सब आपको मिलेगा। किसी ने आपको गलत इतला दी थी कि कुछ नहीं हो सकता। अब आप तैयार रहना, मैं चंद दिनों में आपका घर खाली करवा दूंगा। वो आदमी खुशी खुशी इसको ये सब सुनाए जा रहा था और सलमा के आंसू इसके चेहरे को भिगोने लगे थे। अल्लाह ताला ने इसके सब्र का फल दिया था। इसके बच्चों का हक इसे वापस मिल गया था। आज वो अपने घर आ गई थी और इसका देवर बेघर हो चुका था, मगर अब सलमा किसी को अपना हक नहीं छीनने देगी। इसने खुद से अहद किया, अल्लाह की लाठी बेआवाज होती है, और आज जिसने सलमा पर जुल्म किया था सब अपने अंजाम को पहुंच चुके थे।